बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ जितने भी मेरे बहन भाई वीडियो देख रहे हैं सुन रहे हैं सब खैरियत से होंगे, अल्लाह ताला की हिफ्ज़ व अमान में होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आज आपको मेरे दोस्तों पाकिस्तान की तमाम तर जो वैरायटी है दिखा रहा हूँ, ज़बरदस्त VIP माशाअल्लाह से। और ये ऐसी नस्ल है जो पूरे पाकिस्तान में कामयाब है। सर्दी में, गर्मी में, मैदानी इलाके में रखें या पहाड़ी इलाके में रखें, जिस तरह पहाड़ी इलाके कश्मीर, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, जिस जगह भी आप रखें ये पलते हैं माशाअल्लाह से और आसानी के साथ पलने वाली ब्रीड है। सारे बकरे हैं माशाअल्लाह से सेहतमंद, डबल हड्डी में, मजबूत टांगों में माशाअल्लाह से। ये टोटल कितने पीस हैं और आरे भाई आज इनका क्या रेट दे रहे हैं, क्या ऑफ़र आप दोस्तों को दे रहे हैं, इंशाअल्लाह आपको मज़ा आएगा जब आप वीडियो सुनेंगे, रेट सुनेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम आरे भाई। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। आज मैं माशाअल्लाह थोड़ी लाट घेनाया प्यारी लाट रकबे तू मंगवाई में जेदे मुंडे इथाई लाथन माशाअल्लाह डबल ट्रिपल हड्डी दे विच बकरे जबरदस्त माशाअल्लाह। पता है किवें पलदन किवें निकल दिए केरी नस्ल पलदी है ए नस्ल में माशाअल्लाह रकबे तू ई गुडेक माशाअल्लाह नकोड़ दे जबरदस्त माशाअल्लाह मेन चीज थी वनी है नकोड़ बिल्कुल बनाने वाले बकरे बिल्कुल अच्छी क्वालिटी माशाअल्लाह सुथरी क्वालिटी सारे बकरे डबल हड्डी में VIP। जी बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। छोटा जा सेट लाए मुख्तलिफ जे मैं विच बच्चे रखे अबलक दे विच, शेरा परंड दे विच, मक्खी चीने दे विच और बीतल दे विच जबरदस्त हर नस्ल विच मौजूद खड़ी है माशाअल्लाह। क्वालिटी लिखी दी है, नस्ल लिखी दी है, केड़ी नस्ल क्वालिटी पलन वधण वाली है। ए बिल्कुल मक्खी चीना बकरा माशाअल्लाह प्योर खट्टे कलर में जबरदस्त नकोड़ देख माशाअल्लाह इथाई करेसी बिल्कुल बिल्कुल सोनी चीज जबरदस्त प्यारी चीज। और एक एक बकरा चेक करवे सा खोल भाल करके टोल फेर कर गिने बिल्कुल क्वालिटी दे उते होंदे माशाअल्लाह। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर, लाइक कर, शेयर कर और कमेंट दे विच राय दे। जबरदस्त जी माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। क्वालिटी दिखी दिए, क्वालिटी अच्छी होए, खुराक भी थोड़ी दे इने को, ज्यादा खुराक भी ने को जरूरत कह नहीं अल्हम्दुलिल्लाह। वेरी गुड। बिल्कुल जिस तरह आप मैदानी इलाके मेरे दोस्तों आपके इलाके में बंजर जमीन वगैरह पड़ी हुई है तो आप उसके ऊपर भी इनका गुजारा करा सकते हैं माशाअल्लाह से। जी 2025 दे विच ज्यादा ना थी वन माशाअल्लाह 1 करोड़ रुपया तू कमा सकदी ने विचों। आज जरे पैसे ले से ना थोड़े जे लावी माशाअल्लाह 4 लाख दा 5 लाख दा एक बकरा वेसी जबरदस्त, क्योंकि सारे बनने वाले बकरे हैं माशाअल्लाह से, मजबूत टांगों, मजबूत हड्डी वाले। आप जितना इनका वजन कराएं, जो जितना अच्छी खुराक दें ये बर्दाश्त कर सकते हैं माशाअल्लाह। जी अल्हम्दुलिल्लाह। उवे मेरे पाकिस्तान दे विच हर शहर दे विच कार्गो भी चलती पई है अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी तेरे पुत्र काम नहीं करेंदे, गुजरान नहीं करेंदे, उन्हें को सुन्नत दे काम में चला। वेरी गुड। बिल्कुल उन्हें दा फायदा भी थी सी और मसरूफ भी इन्हें दे वे थी वैसे माशाअल्लाह। ये रिज़्क़ हलाल है, इसका बिजनेस भी माशाअल्लाह से सुन्नत है मेरे दोस्तों। आप दोस्त भी अपने बच्चों को आप भी इस कारोबार में है माशाअल्लाह से अच्छा खासा प्रॉफिट हासिल कर सकते हैं। जी बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। पैसे घर लाथे दे किए काम दे हैं लाथे लाथे आ सुन्नत दे काम में जवार माशाअल्लाह। उमे माशाअल्लाह लाथे लाथे कोई फायदा का नहीं पैसे दा। वेरी गुड वेरी गुड। इस्तेमाल कर हिलाल माल दे विच जिथों कमाई थी वे अरे भाई सिर्फ शौक लवे दे माशाअल्लाह। जबरदस्त माशाअल्लाह, क्योंकि ये सुन्नत दा काम है और VIP बकरे हैं सारे माशाअल्लाह से। कलर प्रिंट चेक करें, इनकी छाती चेक करें, कान माशाअल्लाह से हर लिहाज से हुस्न के शहजादे हैं। हुस्न में माशाअल्लाह से मुकम्मल है मेरे दोस्तों। बात यह है कि आपने इनको अगर रखना है, थोड़ी इनका सेवा करनी है, अपनी कुर्बानी के लिए भी रख सकते हैं, सीजन भी लगा सकते हैं, वो भी बिल्कुल मुनासिब पैसों में माशाअल्लाह से अच्छा सा सेट आप मेरे दोस्तों हासिल कर सकते हैं। और ज्यादा भी ना लगाएं। ये टोटल आ रहे भाई कितना पीस हैं? ये टोटल 18 दाने 18 पीस है मेरे दोस्तों। ज्यादा भी बचत आप ना करें, इनकी खर्चा वगैरह जो भी हो सब कुछ निकाल के आप 18 लाख रुपया मेरे दोस्तों कमा सकते हैं। ये सिर्फ 10 महीने
10-11 مہینے کا الحمدللہ سے سیزن ہے، خرچہ وغیرہ سارا کچھ نکال کے ڈاکٹر صاحب 44 لاکھ بچے سن 2025 دے وچ 2 لاکھ 2.5 لاکھ بکرا نہ لے، ایک بکرے دا خرچہ ہے صرف 8000 روپیہ. بالکل بالکل اسی طرح ماشاءاللہ سے آپ جتنا بھی اچھی خوراک دیں یہی خرچہ ہے میرے دوست. جی بالکل 8000 روپیہ فی بکرے دا لاگ ہیں اور وڈا ٹپا مار 10000 دا لاگ ہیں 44 لاکھ بچینے دے وچوں. بالکل بالکل یہ الحمدللہ سے ایکسپرٹ ہے میرے دوستو عارف بھائی اس کام میں جو آپ کو بتا رہا ہے ایسے نہیں بتا رہا. یہ الحمدللہ سے کب کا ان کا یہ بزنس ہے، یہ کاروبار ہے، یہ سیزن بھی لگا رہے ہیں، کافی تعداد میں بکرے آپ نے پال بھی رہے ہیں، رقبے سے منگوا کر آپ دوستوں کو بھی شوق کرا رہے ہیں. جی الحمدللہ میں کو غربت نہ چھڑے دی آئی، میں پریشان آمی، میں سنت دے کام میں کمائی کیتی ہے اور دیرہ بنوائے الحمدللہ، رقبہ کی دیرہ بنوائے ماشاءاللہ سنت دے کام دے وچوں اور میں کمائی کیتی ہے، تو بھی کمائی کر الحمدللہ. 2 مزدورے پوچھاللہ صرف 2 مزدور ہوئن 18 دانے دے 2 مزدور ہوئن 10,000 بھی مہینہ 8,000 انہیں اللہ بالکل دیکھو 44 لاکھ روپیہ بچے سی نصاب. ویری گڈ اسی طرح ہے ماشاءاللہ سے. بالکل آپ دوست بھی میرے دوستو عارف بھائی آپ کو بار بار دعوت دے رہا ہے کیونکہ ان کا اپنا تجربہ ہے، وہ کچھ کما چکے ہیں تو آپ کو بتا رہے ہیں، ایسے نہیں بتا رہے میرے دوستو. آپ دوست بھی بسم اللہ کریں، جتنے بھی نیو فارمر ہیں آپ زیادہ جانوروں سے بھی نہ سٹارٹ کریں، اسی 18-20 جانوروں سے سٹارٹ کریں، پھر آپ 1 سال کے بعد جو ایوریج دیکھیں گے آپ کا دل خوش ہوگا. آپ خود سوچیں گے کہ ہم ایسے کہاں ٹائم ضائع کرتے رہے ہیں، اپنے پیسے کو ایسے ضائع کرتے رہے ہیں میرے دوستو. آپ اپنے پیسے کو ضائع نہ کریں، اس کاروبار میں لگائیں، یہ سنت والا کام ہے اور اس میں ماشاءاللہ سے منافع ہی منافع ہے، بزنس ہی بزنس ہے. تیرا پوتر 5 لاکھ چاہ کنے اڑا چھوڑیں دے وہ اندے ویچ کمائی کر اندے ویچ یاشی کنے بچ ویسی سب چیز کنے بچ ویسی سنت دے کام دے ویچا جتھو کمائی بھی تھی وے نال برکت بھی تھی وے ہر کام کنے بندہ بچ وے دے. زبردست. ارے بھائی بسم اللہ کریں، ان کا ریٹ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. جی بالکل میری لوکیشن دیرہ غازی خان ڈاکٹر شہزاد گوڈ فارم بالکل ڈیفینڈ دے مین روڈ دے اتے میرا دیرا میں انہدا ریٹ جنہ دینا پیا مناسب ریٹ دے سا صرف 26,000 روپیہ 26,000 کے ساتھ 26,000 میں آفر لا دیتی ہے. زبردست. جن کا گوشت میرے دوستو آپ خود سوچیں، ان کا جو خالص گوشت ہے 15-16 kg تو ان کا گوشت ہے. لائیو میں جن کا ویٹ وزن 34-35-36 kg لائیو میں ویٹ وزن ہے ماشاءاللہ سے. یہ دیکھیں وی آئی پی چیزیں زبردست میرے دوستو، صحت مند ڈبل ہڈی میں عیب نقص پاک بے عیب بے داغ چیزیں. آپ جہاں سے بھی ویڈیو کو واچ کریں آپ آئیں ڈاکٹر شہزاد گوٹ فارم کا وزٹ کریں، یہ جانور اپنے نام کریں، سیزن لگائیں. اس کے علاوہ بھی آپ کو جتنی تعداد میں جانور چاہیے وہ ملیں گے ماشاءاللہ سے. یہ دیکھیں دوسری طرف مکھی چینی گبن بڑی بکریاں کھڑی ہیں میرے دوستو، وہ بھی آپ کو ملیں گی. مکھی چینے بکرے پٹھیں ہر طرح ہر نسل کا جانور آپ کو ملے گا جتنی تعداد میں آپ کو چاہیے. اس وقت اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے. انشاءاللہ زندگی با فاضل خدا تو جلد اگلی ویڈیو میں ملیں گے. اوکے اللہ حافظ، السلام علیکم.